अस्सलाम वालेकुम। फॉर्म ऑफ दी प्राइवेट कंप्लेंट ये होती है कि जो कंप्लेनेंट है वो सबसे पहले कोर्ट का नाम लिखता है जिसके अंदर वो इंस्टीट्यूट की गई है, फिर वो अपना नाम लिखता है कि कौन इंस्टीट्यूट कर रहा है, फिर वो उन तमाम मुल्ज़मान का नाम लिखता है जिनको वो तलब करवाना चाहता है बतौर मुल्ज़िम। इसके बाद वो जो है उसके अपने जो प्राइवेट कंप्लेंट है उसके अंदर सारे एलिगेशंस तहरीर करता है कि वो किन ग्राउंड्स के ऊपर ये प्राइवेट कंप्लेंट को इंस्टीट्यूट कर रहा है। उसके बाद वो रीजंस लिखता है कि उसको प्राइवेट कंप्लेंट की क्यों ज़रूरत पेश आई। तो ये सारे जो है प्राइवेट कंप्लेंट की फॉर्म इस तरह होती है, और उसके बाद वो उसके ऊपर भी अपना साइन अंगूठा करता है, और जिस वकील के ज़रिए किया होता है उसके भी दस्तखत मोहर वगैरह लगती है। इसके अलावा जिस तरह मैंने आपको बताया था कि 173 के कॉलम नंबर 6 के अंदर गवाहान का नाम लिखती है प्रोसिक्यूशन कि वो उस केस के अंदर किन किन गवाहान पे रिलाई करेगी या किन को प्रोड्यूस करना चाहती है। इसी तरह 173 की ही कॉलम नंबर 6 की तरह जो प्राइवेट कंप्लेंट की जाती है तो इसके अंदर भी जो कंप्लेनेंट है वो एक लिस्ट ऑफ विटनेसेस अटैच करता है जिसके अंदर वो ये बात लिखता है कि वो इस केस के अंदर किस किस गवाह को पेश करना चाहता है। उनका स्टेटस भी लिखता है कि ये आई विटनेसेस हैं, ये मेडिकल ऑफिसर है, ये इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है। इनमें वो तमाम लोगों के नाम भी लिखता है। अगर वो किसी एफआईआर के रिजल्ट ऑफ इन्वेस्टिगेशन के या पुलिस के किसी इन एक्शन के अगेंस्ट आया है तो वो उस सूरत में उन गवाहान का भी नाम लिखता है जिन पे वो रिलाई करता है और उनको बतौर प्रोसिक्यूशन विटनेस पेश करेगा, और उनका भी नाम लिखता है जिनको वो रिलाई नहीं करता और कोर्ट से ये एक्सपेक्ट करता है कि कोर्ट उनको बतौर CW बुलाए ताकि वो इस पोजीशन में हो कि जब वो CW रिकॉर्ड किए जाएं तो वो उन पे जिरा करे और जिरा करके अपना वर्जन ऑन रिकॉर्ड लेके आए कि उन्होंने उसके साथ क्या ज्यादती की है और इन्वेस्टिगेशन के अंदर कहाँ डिफेक्ट छोड़ दिए हैं। इस तरह की कोई भी रीज़न हो सकती है तो ये लिस्ट ऑफ विटनेसेस वो अटैच करेगा। इसके अलावा वो हर वो कागज़ अटैच करेगा डॉक्यूमेंट्री एविडेंस की शेप में जिस पे वो इस शहादत के दौरान या ट्रायल के दौरान वो उन डॉक्यूमेंट्स पे भी रिलाई करेगा। तो ये आपकी एक फॉर्म ऑफ प्राइवेट कंप्लेंट है। अब जो मैंने आपको बताया ओनोथ स्टेटमेंट का, कि ओनोथ स्टेटमेंट होने के बाद कोर्ट के पास अब दो ऑप्शन है। एक ऑप्शन है कि जो कंप्लेनेंट ने बात की ऑन ओथ और जो उसने प्राइवेट कंप्लेंट में लिखी या उसके साथ कोई डॉक्यूमेंट्स अटैच हैं तो कोर्ट के पास ये पावर भी है कि वो स्ट्रेट अवे प्राइवेट कंप्लेंट को एक्सेप्ट कर ले और एक्सेप्ट करके मुल्ज़मान को तलब कर ले। इसके अलावा सेकंड ऑप्शन ये है कोर्ट के पास कि वो समझती है कि जो ऑन ओथ स्टेटमेंट है कंप्लेनेंट की जो मैंने एडवांस रिकॉर्ड की है ये सफिशेंट नहीं है, लिहाजा मुझे इस मैटर को प्रूव करना चाहिए। अब जिस वक्त प्रूव करने की बात आएगी, इंक्वायरी करने की बात आएगी, तो उस वक्त 204 का प्रोसेस नहीं इशू किया जाएगा बल्कि उसको पोस्टपोन कर दिया जाएगा और 202 के तहत इंक्वायरी की जाएगी। 202 की इंक्वायरी आगे अब दो तरह की है। एक इंक्वायरी वो जो मैजिस्ट्रियल कोर्ट ने सेक्शन 193 के साथ ऑफेंस जो सेशन ट्रायल का था वो ऊपर भेज दिया था। सेशन कोर्ट के पास ये पावर है कि वो इंक्वायरी खुद कर ले। अगर वो खुद इंक्वायरी नहीं करना चाहती तो सेक्शन 202 के तहत वो ये इंक्वायरी किसी भी मैजिस्ट्रेट को इंटरेस्ट कर सकती है कि आप इस पे कर्सरी एविडेंस लिख के इंक्वायरी करके मुझे रिपोर्ट करो। इस सूरत में जो मैजिस्ट्रेट है वो इवन सेशन ट्रायल की भी सारी कर्सरी एविडेंस रिकॉर्ड करते हैं और उसके अंदर जो भी मुनासिब वो समझें वो शहादत लेते हैं, और शहादत लेने के बाद वो अपनी इंक्वायरी का जो रिज़ल्ट है उसको रिकमेंडेशन की शेप में सेशन कोर्ट भेज देते हैं वापस, और सेशन कोर्ट उस पर जो मुनासिब ऑर्डर होती है वो करती है। ये वो सिचुएशन है जहाँ पे सेशन का ऑफेंस ट्राइएबल है। दूसरी सिचुएशन ये है कि मैजिस्ट्रियल कोर्ट की अपनी ऑफेंस ट्राइएबल है, तो उस सूरत में मैजिस्ट्रेट साहब के पास भी ये पावर है कि वो खुद इंक्वायरी कर लें
یا وہ کسی تھرڈ پرسن سے کروا لیں لائک جسٹس آف پیس وغیرہ سے کروا لیں، یا وہ پولیس سے ہی اس کی انکوائری کرنے کو کہیں اور ان کو کہیں کہ اس کی انکوائری کر کے وہ رپورٹ سبمٹ کریں۔ یہ جو رپورٹ ہے یا انکوائری ہے یہ تب تک نہیں ڈائریکٹ کی جائے گی جب تک جو ہے وہ اونوتھ سٹیٹمنٹ نہیں لکھی گئی، اور یہ پرووائزو کلاس بھی ہے سیکشن 202 کی۔ اس کے بعد جس وقت یہ انکوائری ہوتی ہے، انکوائری میں بیانات باقی گواہان کے بھی لکھے جاتے ہیں، جو بھی پرپوزڈ ایویڈنس ہے اس کو دیکھا جاتا ہے۔ اس کے بعد کورٹ اپنا مائنڈ بناتی ہے، اور اس مائنڈ کے تحت کورٹ اگر سمجھتی ہے کہ جو بھی ایلیگیشنز لگائے گئے ہیں، کیونکہ پرپز اس ساری انکوائری کا کیا ہے کہ کورٹ نے ڈٹرمن کرنا ہے کہ یہ جو پرائیویٹ کمپلینٹ جو ہے یہ میرے پاس انسٹیٹیوٹ کی گئی ہے، اس کے جو الزامات ہے اس کی حقیقت یا اس کا جھوٹ ہونے کو ایسرٹین کرنا ہے۔ لہٰذا جب کورٹ یہ ایسرٹین کر لیتی ہے کہ یہ جو کچھ بھی میرے پاس کرسری سٹیٹمنٹس میں کہا گیا ہے اس میں دم خم نہیں ہے، جھوٹ ہے، یا کورٹ کو لگتا ہے کوئی اوفینس میڈ آؤٹ ہی نہیں ہوتا، تو اس صورت کے اندر سیکشن 203 سی آر پی سی یہ پاور دے رہا ہے کہ کورٹ ایون کرسری ایویڈنس لکھنے کے بعد بھی پرائیویٹ کمپلینٹ ڈسمس کر سکتی ہے۔ اور پرائیویٹ کمپلینٹ ڈسمس کی صورت یہ ہے کہ کورٹ سمجھتی ہے کہ یہ کچھ بھی مناسب نہیں ہے یا جھوٹ ہے یا واٹس ایور۔ ایک سچویشن یہ ہے۔ دوسری سچویشن یہ ہے کہ کورٹ انکوائری کرتی ہے، اور انکوائری کرنے کے بعد وہ اس بات کو سوچتی ہے یا اس نتیجے پہ پہنچتی ہے کہ اس کا پرائما فیسی کیس میڈ آؤٹ ہوتا ہے، کہ اس کا اوفینس بھی میڈ آؤٹ ہوتا ہے، یا واقعی پولیس نے اس کے ساتھ زیادتی کی ہے، یا اس کے جو ایلیگیشنز ہیں یہ اتنی کہ ایویڈنس موجود ہے کہ یہ ملزمان کا ٹرائل کیا جا سکتا ہے۔ تو اس کرسری ایویڈنس کو بنیاد بنا کے کورٹ پرائیویٹ کمپلینٹ جو ہے اس کو ایکسیپٹ کر لیتی ہے، اور ایکسیپٹ کرنے کے بعد 204 کا پروسیس ایشو کیا جاتا ہے ان دی نیم آف ایکیوز پرسنز۔ اب اس میں دو تین چیزیں اور امپورٹنٹ ہیں۔ یہ لازمی نہیں ہے کہ اس نے جتنے ملزمان کے خلاف پرائیویٹ کمپلینٹ کی ہے کورٹ بھی ان سب کو طلب کر لے، یہ کورٹ کی مرضی ہے۔ ہو سکتا ہے اس نے 10 ملزمان کے خلاف پرائیویٹ کمپلینٹ کی ہے اور کورٹ سمجھتی ہے کہ ایک کے خلاف صرف ٹرائل ہونا چاہیے، تو اس صورت میں کورٹ کی مرضی ہے، چاہے ایک کو طلب کر لے باقی 9 کی حد تک ڈسمس کر دے۔ تو اٹ مینس کہ جو پرائیویٹ کمپلینٹ ہے دیٹ کین بی accepted partially and that can also be dismissed partially۔ اس کے علاوہ اگر کورٹ یہ سمجھتی ہے کہ جیسے جو کرسری ایویڈنس ہے اس کی بنیاد پہ ایک شخص جو ہے وہ اس کے خلاف جو ہے وہ ایلیگیشن نہیں بنتے، باقی لوگوں کے خلاف بنتے ہیں، تو یہ بھی کورٹ کے پاس آپشن ہے کہ وہ اس کو اس حد تک بھی ایسے ایکسیپٹ کر سکتی ہے۔ تو یہ پروسیس جس وقت ایشو ہوتا ہے تو اس وقت جو ملزمان ہے اس کو اسی پروسیجر سے بلایا جاتا ہے جو ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، کہ اگر وہ سمن کیس ہے تو سمن کے ذریعے بلایا جائے گا، اگر وہ وارنٹ کیس ہے تو وارنٹ کے ذریعے بھی کورٹ بلا سکتی ہے، اور اگر جو ہے جب ملزمان عدالت میں آ جائیں گے تو اس صورت میں جو ملزمان ہیں ان کو جو ہے سیکشن 91 کے تحت آپ جو بیل بانڈز ہیں وہ انسٹیٹیوٹ کرنے کا حکم دیں گے تاکہ وہ ڈیورنگ ٹرائل جو ہے وہ اس کے پابند رہیں۔ تو یہ جو پرائیویٹ کمپلینٹ ہے یہ اس کا سارا پروسیجر ہے۔ اگر وہ کسی اسٹیٹ کیس کے اگینسٹ آئی تھی کہ ایف آئی آر کیس کے اگینسٹ آئی تھی تو اس صورت کے اندر بھی یہ اس کیس کے ساتھ ہی اٹیچ ہو جائے گی، اور کورٹ جو ہے وہ باقاعدہ آرڈر پاس کرے گی کہ کس صورتحال میں اس نے پرائیویٹ کمپلینٹ کو پہلے چلانا ہے، یا اسٹیٹ کیس کی پروسیڈنگز روکے گی، یا کمپلیننٹ کو پہلے موقع دیا جائے گا کہ وہ اپنی ایویڈنس کروا لے، اس کے بعد اسٹیٹ کیس کے اندر باقی ایویڈنس ریکارڈ کی جائے گی۔ خیر وہ ایک لینتھی پروسیس ہے، پروسیجر ہے، لیکن اس کا پروسیس یہی ہوتا ہے کہ اس صورت میں دونوں کیس پھر سائملٹینیسلی ساتھ چلتے ہیں۔ اور اگر صرف پرائیویٹ کمپلینٹ صرف اس بات پہ کی گئی ہے کہ پولیس نے کوئی بات نہیں سنی تھی یا پرچہ درج نہیں ہوا تھا لہذا اس نے پرائیویٹ کمپلینٹ دائر کر دی، اس صورت کے اندر یہ سوللی آن دا بیسس آف ایکسیپٹنس کے بعد سوللی آن دا بیسس آف ایویڈنس جو ہے وہ ریکارڈ کیا جاتا ہے، اور اس کے اندر جو ٹرائل کا پروسیجر ہے وہ سارا پروسیجر سیم ہے جیسے
FIR केस के अंदर होता है, बाकी इसके अंदर नकूल कैसे दी जाती हैं और वो जब हम 241 से ऑनवर्ड्स पढ़ेंगे उस वक्त आप देखेंगे। लेकिन प्राइवेट कंप्लेंट का होल प्रोसीजर यही है। इसके अलावा जो सेक्शन आपके 203A वगैरह हैं वो आप खुद देख लीजिएगा, उसके अंदर सिर्फ एक अलग से प्रोसीजर प्रोवाइड किया गया है कि अगर कज़फ की प्राइवेट कंप्लेंट होगी या फॉर्निकेशन की होगी या जिना की होगी तो उनके अंदर कौन सी कोर्ट में कौन कौन से विटनेसेस पेश किए जाएंगे। वो सिंपल प्लेन लैंग्वेज है और उसका अपना एक स्पेसिफिक कंप्लेंट्स का प्रोसीजर प्रोवाइड किया गया, वो उसको आप गो थ्रू कर लें। ज़्यादातर उसके अंदर अब वैसे ही इन्फोर्सेबल नहीं है, लेकिन वो एकेडमिक पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है कि अगर आ जाए तो उसके अंदर आप सिर्फ इतना देख लीजिएगा कि कौन सी कोर्ट होगी, कितने विटनेसेस प्रोड्यूस किए जाएंगे, कौन वो प्राइवेट कंप्लेंट इंस्टीट्यूट कर सकता है और किस किस के ख़िलाफ़ की जा सकती है। ये उनमें ABC में आपको मिल जाएंगी। तो ये आपका जो प्राइवेट कंप्लेंट है इसका टॉपिक भी यहाँ पे कंप्लीट होता है।